श्रीलंका, थैंक यू श्रीलंकन बोर्ड और थैंक यू श्रीलंकन प्लेयर्स। आपका दिल की गहराई से एज अ पाकिस्तानी आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने इस मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ देकर ना सिर्फ क्रिकेट की साख को बचाया बल्कि पाकिस्तान की साख को बचाया और पाकिस्तान की इज्जत रखी। कुछ यूँ है कि पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान जब पहला ओडीआई चल रहा था तो इस्लामाबाद में एक हमला होता है, टेररिस्ट अटैक। इस नतीजे में बहुत सी शहादतें होती हैं और मैच तो मुकम्मल हो जाता है, लेकिन अगले दिन श्रीलंकन खिलाड़ियों ने यह कहा कि हम पाकिस्तान में नहीं रहना चाहते, हम वापस श्रीलंका जाना चाहते हैं। इसमें पाकिस्तान के बड़े लोग और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इसमें अपनी मुदाखलत की उन्होंने और श्रीलंका को ये बिल्कुल गारंटी दी कि हम आपकी सिक्योरिटी में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। तकरीबन ये काम 6 से 7 घंटे जारी रहा, यह मामला चलता रहा। श्रीलंका को भी ऑन बोर्ड लिया गया, क्रिकेट बोर्ड को, और पाकिस्तान की मुकम्मल जहां दहानी के बाद फिर जाकर ये मामला तय हुए कि श्रीलंका और पाकिस्तान के दरमियान जो ओडीआई सीरीज़ जारी है वो मुकम्मल होगी। उसके बाद ट्राई नेशन सीरीज़ भी खेली जाएगी। बाद में श्रीलंकन बोर्ड ने इसमें एक प्रेस रिलीज़ भी जारी किया कि एंड वाली लाइन पे ये कुछ लफ्ज़ लिखे हुए हैं उसमें कि अगर कोई खिलाड़ी इस दौरे को दरमियान में छोड़कर वापस आना चाहता है वो आ सकता है, लेकिन आने के बाद फिर वो ये बताना भी पड़ेगा कि आपको इतनी गारंटीज मिलने के बावजूद आपका श्रीलंकन बोर्ड यानी कि आपको आपका बोर्ड कह रहा था कि आप खेलें, लेकिन उसके बावजूद आप दौरा अधूरा छोड़कर क्यों वापस आए, ये बात आपको लिख के देनी भी पड़ेगी। एक जगह पर यह भी रिपोर्ट हो रहा था कि श्रीलंकन बोर्ड ने अपने क्रिकेटर्स को कहा है कि अगर आप में से कोई भी खिलाड़ी ये दौरा दरमियान में छोड़कर आएगा तो उसके ऊपर 2 साल का बैन भी लग सकता है। अब ये ऑफिशियली ये अनाउंस हो चुका है कि पाकिस्तान का जो 13 का मैच है वो रीशेड्यूल किया गया, यानी कि जो आज होना था वो मैच अब कल होगा 14 को, फिर उसके बाद 16 को होगा और तीनों मैचेस ही में होंगे। पहला मैच तो ऑलरेडी पिंडी में हो चुका है, रावलपिंडी में, दूसरा मैच भी रावलपिंडी में होगा और तीसरा मैच भी रावलपिंडी में होगा। और पाकिस्तान के लोग शायकीन जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी में रहते हैं वो जाएं और इन दोनों टीमों को सपोर्ट करें, पाकिस्तान को भी सपोर्ट करें और श्रीलंका को भी सपोर्ट करें और दुश्मन को ये बताएं कि हम पीछे हटने वालों में से नहीं हैं, हम आपकी मकारी से डरने वाली कौम नहीं हैं, हम अपने साख के ऊपर, अपनी इज्जत, मुल्क की इज्जत के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। कि इस वीडियो में हम जितना भी शुक्रिया अदा करें श्रीलंकन प्लेयर्स का, श्रीलंकन खिलाड़ीज़ का और श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड का उतना ही कम है। तकरीबन जब ये अनाउंस हो रहा था कि श्रीलंका पाकिस्तान में क्रिकेट खेलेगी, उस वक्त वहाँ पर जिम्बाब्वे क्रिकेट की भी लैंडिंग हो गई है। सिकंदर रज़ा बट जो इस टीम को लीड कर रहे हैं वो अपनी टीम को लेकर इस्लामाबाद पहुँचे, जो कि पाकिस्तान में T20 और 3 मुल्की नेशन सीरीज़ खेलेंगे। और हम एज अ नेशन, इस पूरे टूर में चाहे जो भी जीते, पाकिस्तान जीते, श्रीलंका जीते, चाहे जिम्बाब्वे जीते, हम सबको बराबर सपोर्ट करेंगे, क्योंकि ये चीज़ दुश्मन की साजिश को जो नाकाम बनाया है ना, इन्होंने मिलकर, पाकिस्तान के आला अदारों ने और श्रीलंकन बोर्ड ने, ये वाकई में आपको सलूट के लायक है और हम आपको तहे दिल से सलूट करते हैं। ने वाकई एक सच्चा दोस्त बनकर दिखाया है और
دوسری بات انڈیا میڈیا کو چھوڑیں، وہ جو کچھ مرضی کہتا رہے اس کی ہمیں پرواہ نہیں ہے، وہ تو بولتا ہی جھوٹ ہے، اور جھوٹ نہیں بولتا، 1000% جھوٹ بولتا ہے وہ، 1% 2% جھوٹ نہیں بولتا، وہ 1000% جھوٹ بولتا ہے۔ وہ پیچھے بھی لگا لیں آپ، وہ تقریباً جو پاکستان کے اوپر اٹیک ہوا تھا، پاکستان اور انڈیا کی جو جنگ لگی تھی، اس میں انہوں نے لاہور کی بندرگاہ پہ قبضہ کر لیا تھا، اور والا کی ایئر بیس بھی اڑا دی تھی، چیچا وطنی کی بھی ایئر بیس اڑا دی تھی، ہڑپا شہر کی بھی ایئر بیس اڑا دی تھی۔ تو اس کے اوپر اتنے غور کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ فدو کھاتا ہے، وہ تو صرف ایک جرنلزم نہیں ہو رہا وہاں پہ، وہ صرف اور صرف ایک پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ یہ چیزیں چل رہی تھیں، تو ادھر انڈین ایک ایکٹر ہے دھرمیندر، جو سنی دیول اور ڈوبی دیول کا فادر ہے، سنی دیول وہی سنی دیول ہیں جو پاکستان کے خلاف زہر اگلتا ہے اور پاکستان کے خلاف فلمیں بناتا ہے۔ ابھی بھی اس کی مجھے لگ رہا ہے کہ فلمیں آنے والی ہیں پاکستان کے خلاف، ایک پچھلی جو غدر آئی تھی، اس دفعہ جو اس کی بارڈر 2 آنے والی ہے، وہ بھی شیور پاکستان کے خلاف ہوگی۔ تو ان کے اوپر اتنا دھیان دینے کی پاکستانیوں کو ضرورت نہیں ہے، وہ تو بولتے ہی جھوٹ ہیں۔ وہ اچھا، وہ دھرمیندر کی بات کر رہے تھے، دھرمیندر کو انہوں نے بھائی صاحب مار دیا آج تک، اور جتنے بھی بڑے چینلز ہیں میں دیکھ رہا تھا ان کو، کیونکہ میں نے عشا دیول جو ان کی بیٹی ہے، ان کا میں نے انسٹاگرام پہ پوسٹ تو دیکھ لی تھی، لیکن ان کے اوپر میں نے دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے ان کو مار دیا، حالانکہ اس کی پوسٹ لگی پڑی ہے ان کی بیٹی کی۔ آج ان کو تقریباً 24 گھنٹے پہلے مار دیا تھا، اب وہ ڈسچارج ہو کر اپنے گھر واپس جا چکے ہیں، اس لیے ان کے اوپر زیادہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ تو ہیں جھوٹے لوگ، مکار لوگ ہیں۔ آج کچھ کرکٹ کے حوالے سے بات نہیں کریں گے، انشاءاللہ تعالیٰ کل میچ کے بعد ایک تبصرہ کریں گے، میچ کے بعد جو پاکستان اور سری لنکا کے درمیان کھیلا جائے، چاہے جو بھی جیتے۔ تو میری تو ہمدردی دونوں کے ساتھ ہے، پاکستان کے ساتھ بھی اب اتنی ہی ہے، چاہے وہ جیتیں چاہے یہ جیتیں، اور سری لنکا کے ساتھ بھی وہی ہمدردی ہے جو ہوگی، ہم تو دونوں ملکوں کو سپورٹ کریں گے۔ اور اس کے بعد ابھی تھوڑی دیر پہلے پاکستان کے آفیشیل یوٹیوب چینل اور فیس بک کے اوپر ایک پوسٹ کی گئی ہے، جس میں شہین شاہ فریدی، رضوان، ابرار، سلمان علی آغا یہ اسپیشل تھینکس، اور ہارس راؤ یہ اسپیشل تھینکس کر رہے ہیں سری لنکا کو، سری لنکن بورڈ کو، سری لنکن لوگوں کو اور سری لنکا کنٹری کو، کہ آپ نے اس مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا، جو کہ ایک قابل تعریف ہے، اور ہم اس کی تعریف کریں گے۔ اور آپ کو یہ ہمیشہ اس ڈیسیجن کے اوپر جو آپ نے پاکستان کے مشکل وقت میں لیا، ہم آپ کو ہمیشہ اس ڈیسیجن کو کام کی نظر سے دیکھیں گے، اور ہمیشہ یاد رکھیں گے کہ کسی مشکل وقت میں کسی دوست نے ساتھ دیا۔ آج کی اس ویڈیو میں پاکستان زندہ باد، تھینک یو۔